बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट फर्स्ट ईयर क्लास, अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर क्लास आज चैप्टर नंबर 1 का लास्ट टॉपिक हम लोग जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं और ये टॉपिक लॉन्ग क्वेश्चन के हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपने इस आज वाले टॉपिक को गौर से सुनना भी है, समझना भी है और इसमें से MCQs शॉर्ट और लॉन्ग के हवाले से ये टॉपिक बड़ा अहमियत रखता है। तो चलते हैं जी अपने टॉपिक की तरफ। टाइटल है हमारे पास प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन ऑफ एनवायरनमेंट। सबसे पहले प्रोटेक्शन का मतलब होता है हिफाजत और कंजर्वेशन का मतलब होता है महफूज करना ऑफ एनवायरनमेंट को, यानी हमने अपने माहौल की हिफाजत करनी है। तो ये हमारे पास है टॉपिक और इसमें हम देखेंगे ये कि एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन और कंजर्वेशन में बायोलॉजी ने जो है वो क्या क्या रोल जो है वो अपने प्ले किए हैं, या एक बायोलॉजिस्ट जो है वो क्या किस हद तक एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए सोच रहा है। तो यहाँ पे इन टॉपिक्स की तरफ आने से पहले मैं यहाँ पे आपको 2-4 बातें पहले बता दूँ कि जब हम लोग शुरू में अगर जहाँ से हमारी इब्तिदा हुई इंसानों की, तो उस वक्त का अगर हम अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देखें कि हम कैसे रहते थे, बिल्कुल झाड़ियों में, पत्तों में, दरख्तों के, जंगलात के अंदर जो है वो रहते थे। हमारा खाना पीना इतना अच्छा नहीं था, इतना पहनना ओढ़ना बिछोना इतना अच्छा नहीं था, कुछ भी हमारे पास नहीं था। तो इंसानों ने क्या किया, अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है वो हाई किया है, यानी हम लोगों ने अपने पहने को, खाने को अच्छे से जो है अच्छा करने की कोशिश की है। तो उसके लिए हम लोग लेके आए जी किस चीज़ को, हम लोग लेके आए इस कायनात के ऊपर, इस एनवायरनमेंट के अंदर हम लेके आए इंडस्ट्रियलाइजेशन। इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब होता है जी सनतकारी, यानी हम लोगों ने सनतें जो है वो लगाना शुरू कर दी। अब यहाँ पे आप ये याद रखिएगा स्टूडेंट, जहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से हमारा लिविंग स्टैंडर्ड हाई होगा, वहाँ पे वही सनतें हमारे लिए नुकसानदेह भी हैं। मतलब दोनों बातें आपने माइंड में रखनी है कि जहाँ पे सनत की वजह से हमारा लिविंग स्टैंडर्ड हाई हुआ है, वहाँ पे उसी सनत ने हमारे माहौल को क्या कर दिया, तबाह कर दिया। तो ये बात यहाँ पे लिखी हुई है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो पहला इफेक्ट है वो हमारे पास है रेज द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। हमारे रहने सहने का जो लिविंग स्टैंडर्ड था हमारा वो थोड़ा सा हाई हो गया। और साथ दूसरा पॉइंट आपने ये याद रखना है, डिस्ट्रॉयड द एनवायरनमेंट, और इससे हमारा जो माहौल है वो बिल्कुल क्या हो गया, वो तबाह हो गया। यानी हमारा माहौल, हमारा एनवायरनमेंट बिल्कुल तबाह हो चुका है, लेकिन हमारा जो मेयार ज़िंदगी है वो क्या हुआ है, इंडस्ट्री की वजह से बेहतर हुआ है। अब ऐसा क्यों हुआ है कि इंडस्ट्री हमने लगाई, हमने अपना मेयार ज़िंदगी उससे बेहतर किया, लेकिन साथ साथ हमारा माहौल जो है वो इफ़ेक्ट हुआ, उससे उस पर बड़ा असर पड़ा। उसकी वजह यह है कि उससे इंडस्ट्री से निकलने वाला जितना भी वेस्ट है, जिसको हम नाम देते हैं इंडस्ट्रियल वेस्ट, इस इंडस्ट्रियल वेस्ट की वजह से हमारे जो माहौल है उसको काफ़ी सारा नुकसान हुआ है। और अब जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है वो टनों की सूरत में आपके, चाहे वो तीनों हालतों में मैं आपको बताता चलूँ कि इंडस्ट्री से निकलने वाला वेस्ट जो है वो सॉलिड हालत में भी हो सकता है, गैसियस हालत में भी हो सकता है, लिक्विड हालत में भी हो सकता है। तो थोड़ा सा इंडस्ट्री से वेस्ट नहीं निकल रहा, बल्कि टनों की फॉर्म में जो है वो वेस्ट निकलता है, और वो वेस्ट हमारे लिए नुकसानदेह, हमारे एनवायरनमेंट के लिए नुकसानदेह। तो यही बात यहाँ पे लिखी हुई है, टन्स ऑफ इंडस्ट्रियल वेस्ट, कि टनों की सूरत में इंडस्ट्रियल वेस्ट निकलेगा और साथ इफ्लुएंट्स निकलते हैं। तो इफ्लुएंट स्टूडेंट याद रखिएगा, हमारे पास वो टॉक्सिक मटेरियल होता है जो फ्लो कर सकता है, यानी बहते हुए या फ्लो करते हुए हमारे पास जो वेस्ट होते हैं हम उनको इफ्लुएंट्स का नाम देते हैं। तो यहाँ पे यही बात लिखी हुई है कि टन ऑफ इंडस्ट्रियल वेस्ट एंड इफ्लुएंट्स किन किन हालतों में हमारे संतों से खारिज हो रहे हैं। स्टूडेंट मैंने आपको बताया कि वो वेस्ट जो है वो सॉलिड फॉर्म में हो सकता है, वो इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है वो लिक्विड हालत में भी होता है, वो इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है वो गैसियस फॉर्म में भी होता है। तो ये तीनों हालतों में वो इंडस्ट्रियल वेस्ट हो सकता है। अब वो इंडस्ट्रियल वेस्ट क्या होता है, आर बीइंग इंजेक्टेड इनटू द एनवायरनमेंट बाय इंडस्ट्रीज़, कि वो सारे का सारा इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है हमारे माहौल के अंदर दाखिल किया जा रहा है। और दाखिल कौन कर रहे जी, आपकी सनतें कर रही हैं। तो यहाँ तक जो बातें मैंने आपको बताई वो सिर्फ इतना बताया मैंने कि इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से हमारा लिविंग स्टैंडर्ड हाई हुआ है, लेकिन साथ साथ उन्हीं संतों ने हमारे इन्वायरमेंट को तबाह कर दिया है। क्यों तबाह किया है, क्योंकि संतों से निकलने वाला जितना भी वेस्ट है वो या तो लिक्विड फॉर्म में है, या वो सॉलिड फॉर्म में है, या वो गैसेस फॉर्म में, जिस भी हालत में है वो हमारे इन्वायरमेंट के अंदर जैसे ही आया तो हमारे इन्वायरमेंट को उस वेस्ट से क्या हुआ, काफ़ी सारा नुकसान हुआ। उसके बाद हम आते हैं कि इस वेस्ट में होता क्या है। स्टूडेंट याद रखिएगा, इस वेस्ट में दो चीज़ें होंगी, एक टॉक्सिक मटेरियल इसके अंदर होता है, जहरीला मटेरियल, और दूसरा इसके अंदर होता है, इस वेस्ट के अंदर कार्सिनोजेनिक मटेरियल। अब यहाँ पे दो बातें मैंने लिखी कि इस वेस्ट के अंदर जो सनतों से निकल रहा है उसमें या तो होगा जी हमारे पास टॉक्सिक मटेरियल, या फिर होगा कार्सिनोजेनिक। कार्सिनोजेनिक यानी हमारे पास वो मटेरियल है जो हमारी बॉडी के अंदर कैंसर जो है वो काज कर सकता है। तो ये हमारे पास है कार्सिनोजेनिक मटेरियल। और इसके साथ साथ बहुत सारी इंडस्ट्री से निकलने वाली हैवी मेटल्स भी हैं, यानी ये 3 पॉइंट आपने याद रखने हैं। टॉक्सिक मटेरियल संतों से निकल रहा है,
कार्सिनोजेनिक मटेरियल संतू से निकल रहा है, और साथ हमारी इंडस्ट्रीज से हैवी मेटल्स आ रही हैं। और यहाँ पे 2 एग्जांपलें हैवी मेटल की दी हुई हैं, जैसा कि हमारे पास है लेड और साथ साथ हमारे पास है क्रोमियम। तो 1 बाय 1 हम इनको देखते हैं कि लेड जो है वो किन इंडस्ट्रीज से आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, और क्रोमियम जो है वो कहाँ से आ रहा है। तो स्टूडेंट हम लोग चलते हैं जी। लेड जो है यहाँ पे लिखा हुआ है लेड फ्रॉम ऑटोमोबाइल्स। ऑटोमोबाइल का मतलब है वो गाड़ियाँ जो आपको रोड पे चलती हुई नज़र आती हैं, यानी चलती हुई गाड़ियों को, इंजन वाली गाड़ियों को हम ऑटोमोबाइल्स कहते हैं, जिसमें आपकी कार हो गई, आपकी बस हो गई, आपके ट्रक हो गए, आपकी ये बाइक वगैरह हो गई, ये सारी ऑटोमोबाइल गाड़ियाँ। और इनके अंदर जो टॉक्सिक मटेरियल आपको नज़र आ रहा है, जो हैवी मेटल आपको नज़र आ रही है, वो हमारे पास है लेड। तो ये आपका MCQs भी बाज़ दफ़ा बनता है कि ऑटोमोबाइल गाड़ियों से कौन सी हैवी मेटल जो है वो निकल रही है, तो स्टूडेंट यहाँ पे याद रखिएगा वो हमारे पास है लेड। उसके बाद सेकंड हमारे पास हैवी मेटल दी हुई है क्रोमियम। क्रोमियम कहाँ से निकल रही है जी? क्रोमियम निकल रही है टेनरीज से। टेनरीज स्टूडेंट याद रखिएगा, ये हमारे पास वो इंडस्ट्री है जिनको हम नाम देते हैं चमड़ा रंगने वाली सनतें। चमड़े की सनत जो है, जिसमें चमड़े को जो है वो कलर दिया जा रहा हो, चमड़े को जो है वो सीधा किया जा रहा हो, तो उस सनत में हम लोग इस्तेमाल करते हैं किस चीज़ को? क्रोमियम मेटल को। तो क्रोमियम मेटल जो है ये चमड़े को ना सीधा करने के लिए इस्तेमाल होती है, तो ये बड़ी टॉक्सिक मेटल है। तो ये 2 पॉइंट आपने याद रखने हैं, कई दफ़ा MCQs आए कि टेनरीज हमारे पास जो चमड़ा रंगने की सनतें हैं, इनसे कौन सी हैवी मेटल निकल रही है? तो आप बताएंगे क्रोमियम। उसके बाद जो हमारी ऑटोमोबाइल गाड़ियाँ जितनी भी हैं, उनसे कौन सी हैवी मेटल जो है वो निकल रही है? तो वो हमारे पास है लेड। अब ये दोनों लेड और क्रोमियम, ये दोनों हैवी मेटल जो है ये क्या कर रही हैं? दे आर प्लेइंग द हैवोक रोल टू द ह्यूमन हेल्थ। ये इंसान की सेहत के लिए तबाह को नसरात रखती हैं। हैवोक रोल का मतलब है तबाह को नसरात, मतलब ये हमारे लिए, चाहे वो लेड हो या फिर वो क्रोमियम हो, अगर वो इन्वायरमेंट के अंदर आ रही है तो इंसान के लिए वो इंतहाई ख़तरनाक जो है वो साबित हो सकती है। उसके बाद स्टूडेंट हम लोग मूव करते हैं कि हमारे पास अगर यही इन्वायरमेंटल पोल्यूशन बिल्कुल बढ़ती रहे और एकदम से इसका लेवल जो है वो अलार्मिंग सिचुएशन तक चला जाए, ख़तरनाक हद तक ये माहौलियाती आलूदगी बढ़ जाए, तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा जो है वो सवाल निशान होगा, हमारे लिए जो है ये बहुत बड़ा मसला है। इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन हैज़ रीच एट अलार्मिंग लेवल। इन्वायरमेंटल पोल्यूशन जो है वो अलार्मिंग सिचुएशन यानी ख़तरनाक हद तक बढ़ चुकी है इन द सर्टन कंट्रीज़, कुछ ममालिक के अंदर, जैसे जिनमें पाकिस्तान भी है, यानी पाकिस्तान के अंदर या दूसरे जो कंट्रीज़ हैं उनमें ये आलूदगी जो है वो बिल्कुल एकदम से ज़्यादा आगे जो है वो बढ़ चुकी है, इसका ख़तरनाक हद तक ये बढ़ चुकी है। अब आते हैं हम लोग कि हमें क्या करना है, नीड टू सॉल्व द इन्वायरमेंटल पोल्यूशन। हम लोग क्या करना चाहते हैं, हमें ये चाहिए कि हम वो माहौलियाती बढ़ती हुई आलूदगी को क्या करें, किसी न किसी तरह से सॉल्व करें, उसको कंट्रोल करें। तो यहाँ पे स्टूडेंट लिखा हुआ है कि पॉल्यूशन नीड, जो आलूदगी बढ़ रही है, नीड टू बी एड्रेस, इसके बारे में हमें देखना होगा, एंड एल्स इट वुड बी आउट ऑफ कंट्रोल, कहीं ऐसा ना हो कि ये बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, जिसके लिए हमारे लिए बहुत सारे ख़तरात जो है वो साबित हो सकते हैं। मतलब ये कि हमें क्या चाहिए, हमें आलूदगी को कंट्रोल करना चाहिए और हमें इसकी तरफ फ़ौरन जो है वो तवज्जो देने की ज़रूरत है, कहीं ऐसा ना हो कि इसका जो जिन्न है वो बिल्कुल आपे से बाहर हो जाए, मतलब ये आलूदगी कहीं ज़्यादा ख़ास ख़तरनाक हद तक ना बढ़ जाए। तो क्या होगा जी, अगर ये ख़तरनाक हद तक बढ़ती है, इन विच केस, इस हालत में बायो कंपोनेंट ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के अंदर जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो सारे के सारे सफ़र फ्राम इररिपेयरेबल लॉस, उनका इतना लॉस होगा कि उस लॉस को हम दोबारा दुरुस्त भी नहीं कर सकते। इररिपेयरेबल लॉस लिखा हुआ यहाँ पे, कि मतलब ये कि आलूदगी के बढ़ने की वजह से लिविंग थिंग्स या लिविंग ऑर्गेनिज्म इस हद तक ख़त्म हो जाएंगे कि हम उस नुकसान को कभी दोबारा जो है वो रिपेयर नहीं कर सकते, उसको दोबारा रिकवर या मरम्मत नहीं कर सकते, जिससे क्या होगा, दैट इन्वायरमेंट डज नॉट सपोर्ट टू द लाइफ। और एट द एंड होगा क्या कि अगर आलूदगी बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा, तो हमारा जो इन्वायरमेंट है वो कभी भी लाइफ को सपोर्ट नहीं करेगा। मतलब आने वाले वक्तों में अगर आलूदगी इसी तरह से बढ़ती रही, मे बी एक दिन ऐसा आ जाए, लाइफ वुड बिकम सीज इन दिस इन्वायरमेंट, कि इस माहौल के अंदर ज़िंदगी ही ना हो, मतलब कोई जानदार यहाँ पे रहे ही ना, क्योंकि आलूदगी एकदम से क्या हो गई, बढ़ गई। उसके बाद हम आते हैं कि रोल ऑफ बायोलॉजी क्या है, बीइंग ए बायोलॉजिस्ट हमारा क्या रोल है। तो सबसे पहला जो पॉइंट आपने स्टूडेंट माइंड में रखना है वो हमारे पास है अट्रैक्शन ऑफ अटेंशन। अट्रैक्शन ऑफ अटेंशन का मतलब ये है कि बायोलॉजिस्ट ने इस मसले की तरफ तवज्जो दिलवाई है। अट्रैक्शन ऑफ अटेंशन यानी सबसे पहले हमें इस मसले की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। तो यही पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, हेल्प द मैन काइंड इन अट्रैक्शन ऑफ अटेंशन टू दैट प्रॉब्लम, कि इस मसले की तरफ बायोलॉजी ने सबसे पहले लोगों को तवज्जो दिलाई है कि भाई जिस तरह आपके बाकी मसाइल हैं, आपके बाकी प्रॉब्लम्स हैं, इसी तरह माहौल के अंदर बढ़ती हुई आलूदगी भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, एक बहुत बड़ा मसला है, आप लोग इसकी तरफ भी ध्यान दें। उसके बाद आते हैं कि बायोलॉजिस्ट क्या कर रहे हैं जी, बायोलॉजिस्ट आर स्ट्राइव, बायोलॉजिस्ट कोशिश कर रहे हैं
ٹو فائنڈ دا سولوشن. یعنی بیالوجسٹ کی یہ کوشش، ہر ممکن کوشش ہے کہ یار ہم کسی نہ کسی طرح سے اس بڑھتی ہوئی آلودگی کو کوشش کر کے اس کو کیا کریں، ہم لوگ کنٹرول کریں، اس کو کم کریں، ختم کریں اپنے ماحول سے. اور کیا کریں جی، جن جگہوں سے ٹو سیٹ دا انوائرمنٹ، اور ہم لوگ اپنے ماحول کو بہتر کریں رائٹ ویئر اٹ از ڈیٹریوریٹ، جہاں سے ہمارا ماحول خراب ہو رہا ہے. مطلب یہ کہ بیالوجسٹ کی یہ کوشش ہے کہ جس جگہ سے ہمارا ماحول خراب ہو رہا ہے، ڈیٹریوریٹ خراب ہونے کو بولتے ہیں، جس جگہ سے ہمارا انوائرمنٹ خراب ہو رہا ہے، بیالوجسٹ کی یہ کوشش ہے کہ اس جگہ سے یہ اس کو صحیح کرنے کی یا آلودگی کو جو ہے وہ کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے بعد تیسرا پوائنٹ ہے ویسٹ ٹریٹمنٹ. جی ویسٹ ٹریٹمنٹ کے حوالے سے بتاتا چلوں، بیالوجسٹ نے جا کے جتنی بھی انڈسٹریز ہیں ان کے آنرز کو، ان کے جو بھی انڈسٹری چلانے والے لوگ ہیں ان کو یہ بتایا ہے کہ بھائی آپ لوگ اگر اپنا انڈسٹریل ویسٹ اٹھا کے پانی کے اندر ڈالنا چاہتے ہو یا زمین کے اوپر پھینکنا چاہتے ہو، یا پھر جو انڈسٹری سے نکلنے والی گیسز ہیں، سارے ٹاکسک مٹیریل ہیں، ہیوی میٹلز ہیں، اب وہ انوائرمنٹ میں اگر آپ بھیجیں تو اس سے پہلے آپ کیا کریں، اپنی انڈسٹری کے اندر ایک فلٹریشن پلانٹ لگا لیں، ایک ٹریٹمنٹ پلانٹ لگا لیں، جس میں آپ لوگ کیا کریں، جب اپنا ویسٹ ہے اس کو اٹھا کے پہلے اس ٹریٹمنٹ پلانٹ میں رکھیں، ٹریٹمنٹ پلانٹ میں اس کو صاف کرنے کے بعد پھر جا کے اس ویسٹ کو کیا کریں آپ انوائرمنٹ کے اندر داخل کریں. تو یہ پوائنٹ یہاں پہ لکھا ہے ویسٹ ٹریٹمنٹ. تو یہاں پہ ریڈنگ کروا دیتا ہوں جی کہ بیالوجسٹ ہیو آلریڈی آسکڈ، بیالوجسٹ نے کہا ہوا ہے فار دا ٹریٹمنٹ آف ایفلوئنٹس، کہ ایفلوئنٹس کو صاف کیا جائے، ٹو بی میڈ اوبلیگیٹری، اور یہ کام جو ہے ہر صنعت والے کے لیے کیا ہے جی لازمی قرار دیا گیا ہے. اوبلیگیٹری کا مطلب ہوتا ہے لازمی قرار دینا، مطلب اس کام کو کہ آپ لوگ لازمی اس ویسٹ کو کیا کریں، صاف کر کے باہر جو ہے باہر کے انوائرمنٹ میں بھیجیں. تو یہ بات سب کے لیے کیا قرار دے گی، لازمی قرار دے گی. تو 2-3 پوائنٹ یہاں پہ آپ کو بتا چکا ہوں. پہلا کام ہم نے کیا کیا، اٹریکشن ٹو دا اٹینشن، ہم نے لوگوں کو اس مسئلے کی طرف توجہ دلوائی ہے. دوسرا کام ہم نے کیا کیا کہ بیالوجسٹ کی یہ ممکن کوشش رہی ہے کہ جس جگہ سے ماحول ہمارا پالوشن کی وجہ سے خراب ہو رہا ہے ہم اس کو بہتر کریں. 2 کام ہم نے کیے. تیسرا کام ہم نے کیا کیا، ہم نے ویسٹ ٹریٹمنٹ کا کہا ہے انڈسٹری والوں کو کہ بھائی جن لوگوں کی صنعتیں ہیں کائنڈلی وہ کیا کریں کہ اپنی صنعت کے اندر ہی ایک ٹریٹمنٹ پلانٹ لگا لیں، پہلے اس ویسٹ کو صاف کریں اور صاف کرنے کے بعد آپ پھر اس کو کیا کریں، آپ پھر جا کے انوائرمنٹ کے اندر ڈالیں. اور چوتھا پوائنٹ جو بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، ویری امپورٹنٹ، آپ کی ٹرم ہے، یہ شارٹ کوسچن کے طور پہ کئی پیپرز میں آ چکی ہے، جس کا ٹرم کا نام ہے جی بایو ریمیڈیشن. ویری ویری امپورٹنٹ ٹرم بایو ریمیڈیشن. اب بایو ریمیڈیشن کیا ہے، ریموول اور ڈیگریڈیشن آف انوائرمنٹل پالوشن، ماحولیاتی آلودگی کو ختم کرنا یا ڈیگریڈ کرنا، اور ٹاکسک مٹیریل یا پھر ماحول سے زہریلے مٹیریل کو ختم کرنا ود دا ہیلپ آف آرگنزم، کسی بھی جاندار کی مدد سے. اسٹوڈنٹ میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو ریکال کروا دوں کہ بایو ریمیڈیشن کیا ہے، ریموول اور ڈیگریڈیشن آف انوائرمنٹل پالوٹینٹس اور ٹاکسک مٹیریل فرام دا انوائرمنٹ with the help of living organism, that is known as بایو ریمیڈیشن. کہ کیا ہے جی کہ ہم لوگ ماحولیاتی آلودگی کو یا ٹاکسک مٹیریل کو کس کی مدد سے ریموو کرنا چاہتے ہیں ماحول سے، with the help of living organism، یعنی ہم لوگ یہاں پہ زندہ جاندار چیزوں کا استعمال کر کے ہم ماحول سے آلودگی کو ختم کریں گے. تو وہ پروسیس، وہ ٹیکنالوجی جس میں ہم لوگ جاندار کی مدد لے کر ہم ماحولیاتی آلودگی کو ختم کر رہے ہیں، دیٹ از نون ایز بایو ریمیڈیشن. تو اسٹوڈنٹ ویری امپورٹنٹ ٹرم، پیپر پوائنٹ آف ویو سے بایو ریمیڈیشن پہ بعض دفعہ شارٹ آ جاتا ہے، تو آپ نے اس کو اچھے سے کر لینا ہے. اس کے بعد ہم آتے ہیں اس کی ایگزامپل میں نے یہاں پہ اسٹوڈنٹ لکھی ہوئی ایل جی، آپ کے ٹیکسٹ بک سے میں نے یہ ایگزامپل لی ایل جی. تو ایل جی جو ہے یہ کیا کرتے ہیں، ریموو دا میٹل بائی بایو ابزارپشن، یعنی جتنی بھی انوائرمنٹ کے اندر میٹلز موجود ہیں ایل جی کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ ان کو ایزیلی کیا کر سکتی ہے، ابزارب کر سکتی ہے، جذب کر سکتی ہے. تو یہ ہم نے لکھا ہے جی کہ ایل جی آر یوزڈ ایز اے بایو ابزاربر، یہ ہیوی میٹل کو، ٹاکسک میٹل کو آسانی کے ساتھ کیا کر سکتی ہے، یہ ابزارب کر سکتی ہے. اس کے بعد اسٹوڈنٹ ہم بات کرتے ہیں کہ اسی بڑھتی ہوئی آلودگی کی وجہ سے ہمارے اس کنٹری کے اندر بہت ساری سپیشیز ہیں جو کہ انڈینجرڈ ہو چکی ہیں. انڈینجرڈ سپیشیز کیا ہوتی ہیں، ایسی سپیشیز وچ آر نیئر ٹو ایکسٹنکٹ، جو کہ بالکل ناپید ہونے کے قریب ہوں، جن کو کرٹیکلی بہت زیادہ خطرہ ہو کہ ان کی تعداد جو ہے وہ کم ہو رہی ہے. تو ایسی سپیشیز کو ہم انڈینجرڈ سپیشیز کہتے ہیں. تو یہاں پہ میں نے لکھا ہے سپیشیز دیٹ آر ایمیننٹ، جو بالکل ختم ہوتی جا رہی ہیں، اور ڈینجر آف ایکسٹینشن، یا پھر جن کو کیا ہے اسٹوڈنٹ ناپید ہونے کا خطرہ ہے. تو ایسی سپیشیز کو ہم نام دیتے ہیں دیٹ ڈینجر آف ایکسٹنکشن والی سپیشیز کو ہم انڈینجرڈ سپیشیز کہتے ہیں. مطلب وہ سپیشیز جن کو ناپید ہونے کا خطرہ ہو ہم ان کو انڈینجرڈ سپیشیز کہتے ہیں. اب بیالوجسٹ نے کیا کیا ہے کہ جتنی بھی آلودگی کی وجہ سے ہماری سپیشیز انڈینجرڈ ہو رہی ہیں، سائنٹسٹ نے، بیالوجسٹ نے کیا کیا، ان کی نا ایک لسٹ بنا لی ہے. اور اس میں آپ کو ایک بتاتا چلوں کہ ایک ادارہ ہے ہمارے پاس IUCN کے نام سے، اس کے پاس ایک ریڈ ڈیٹا بک کے نام سے ایک بک ہے جس کے اندر وہ لسٹ بناتے ہیں کہ فلاں سپیشیز کے جو جاندار ہیں ان کی تعداد کتنی رہ گئی ہے، کیا وہ ولنریبل ہیں،
کیا وہ تھریٹنڈ ہیں، کیا وہ انڈینجرڈ ہیں، یا پھر وہ بالکل کیا ہو چکے ہیں، ایکسٹنکٹ ہو چکے ہیں. تو یہ ہم نے کیا کیا جی، بیالوجسٹ آر ورکنگ آؤٹ آف لسٹ. بیالوجسٹ ان تمام جانداروں کی کیا بناتے جا رہے ہیں، لسٹ بناتے جا رہے ہیں، تاکہ ہم لوگ کیا کر سکیں، سٹریس آف نیڈ ٹو دا پروٹیکشن، تاکہ ہم ان تمام جانداروں کو کوشش کر کے، ہمت کر کے، محنت کر کے ہم لوگ کسی نہ کسی طرح سے ان جانداروں کو کیا کریں، تحفظ دیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹ ایگزامپل میں یہاں پہ انڈینجرڈ اسپیشیز کی دیتا چلو، جیسا کہ آپ ایشین ٹائیگر کی بات کر لیں، یا میں نے یہاں پہ لکھی ہوئی ہے پانڈا جو آپ کے جاندار ہیں، ان کی یہ اسپیشیز جو ہے انڈینجرڈ ہیں. اس کے بعد آتے ہیں پالوشن ان پاکستان. اسٹوڈنٹ یاد رکھیے گا، پاکستان کے اندر بھی پالوشن جو ہے وہ ایک نیشنل پرابلم بن چکی ہے. دیٹ از آر نیشنل پرابلم. اور اس میں لکھا ہوا ہے جی لائف ان دا فریش واٹر، کہ ہمارے فریش واٹر پانی ہے، چاہے وہ اس میں آپ کے لیکس ہیں، چاہے وہ دریا ہیں، چاہے وہ اسٹریمز ہیں، ندی نالے یا تالاب ہیں، ان تمام جگہوں پر جہاں پہ صاف پینے کا پانی ہوتا ہے، وہاں پہ بھی آپ کی لائف جو ہے وہ ڈے بائی ڈے ختم ہوتی جا رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ سٹی سیویج ہم اٹھا کے کیا کر دیتے ہیں، ان صاف پانی کے ایریاز میں ڈال دیتے ہیں. اب ہم نے جب گھروں کا کوڑا کرکٹ، گند، گلی محلے کا سارا اٹھا کے ہم نے اگر پانی میں ڈالنا ہے، تو ہمارے اسپیشیز آٹومیٹکلی کیا ہوں گے، وہاں پہ وہ بھی ختم ہوتی جائیں گی. جس میں اسپیشلی جو ہے اس نے لکھا ہوا ہے کہ فش پاپولیشن جو ہے وہ ڈے بائی ڈے کیا ہوتی جا رہی ہے، ختم ہوتی جا رہی ہے. تو مچھلیوں کی تعداد جو ہے وہ پانی کے اندر کیوں کم ہو رہی ہے؟ کیونکہ ہم اس کے اندر جا کے، اس صاف پانی کے اندر جا کے گند جو ہے وہ ڈال دیتے ہیں. تو یہ ایک بڑا پرابلم ہے. اس کے بعد اسٹوڈنٹ ایک پوائنٹ یہاں پہ لاسٹ پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر ہم لوگ چاہتے ہیں کہ اس پالوشن کو کنٹرول کر لیں، یا انوائرمنٹل پالوشن جو ہے وہ کم ہو، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں لیڈ فری پیٹرول یوز کرنا چاہیے. ایک پوائنٹ یہاں پہ ٹیکسٹ بک میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ ہم لوگ لیڈ فری پیٹرول، بے شک نو ڈاؤٹ کہ اس سے جو انجن کی ایفیشنسی ہے وہ شاید اتنی بہتر نہ ہو سکے، لیکن یہ ہے کہ لیڈ جب دھوئیں کے ساتھ انوائرنمنٹ میں نہیں جائے گا، آٹومیٹکلی ہمارا جو انوائرنمنٹ ہے اس میں لیڈ جو ہے یہ ہیوی میٹل کے طور پہ ثابت ہو رہی تھی، تو یہ بالکل وہاں پہ جو ہے وہ کیا ہوگا، جب نہیں جائے گی آٹومیٹکلی آلودگی تھوڑی بہت کیا ہوگی، تو کم ہو جائے گی. تو اسٹوڈنٹ یہ آپ کا آج کا ٹاپک تھا، پروٹیکشن اینڈ کنزرویشن آف انوائرنمنٹ. اس میں 4 پوائنٹ پہ ہم نے بات کی. پہلے انڈسٹریلائزیشن کا فائدہ بتایا، پھر یہ بتایا کہ اس نے ہمارے ماحول کو کیسے خراب کیا، پھر یہ ہم نے بتایا کہ اس بڑھتی ہوئی آلودگی کو ہم نے کنٹرول کیسے کرنا ہے. اس میں 3-4 پوائنٹ میں نے آپ کو بتایا. پہلا کہ ہم نے لوگوں کی توجہ دلوائی اس کام کی طرف. پھر دوسرا میں نے یہ بتایا کہ بیالوجسٹ کی یہ کوشش ہے کہ جس جس جگہ سے انوائرنمنٹ خراب ہو رہا ہے اس کو بہتر کریں. تیسرا ہم نے ٹریٹمنٹ پلانٹ لگوانے کا کہا. چوتھا ہم نے بایو ریمیڈیشن کی بات کی. اور اس کے بعد یہ سارے کام جو میں نے آپ کو بتائیں. تو اسٹوڈنٹ یہاں تک آج کا ٹاپک اینڈ ہو گیا. کل انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک پہ بات کریں گے. اللہ حافظ.